बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात कर दिया गया है। ये एक बहुत बड़ी खबर है चूँकि सदर मुमलिकत ने ये सारा कुछ किया और इसके साथ साथ सदर मुमलिकत आरफ अलवी और उनके साबक बॉस यानी कि उनकी जमात के सरबराह इमरान खान के साथ उनके राब्ते जो हैं वो मुकम्मल तौर पे टूट चुके हैं और हालात काफ़ी दोनों के दरमियान जो है वो कशीदा हैं। और इसके साथ साथ जो तीसरी स्टोरी है वो है एक अच्छी खबर, पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खबर कि पाकिस्तान की वो मईशत जो कि ज़बू हाली का शिकार है और हम चंद जो मिलियन डॉलर्स हैं उसके लिए लोगों के तरले कर रहे हैं। अब पाकिस्तान में जो है वो ट्रिलियन डॉलर्स की जो है मईशत उसकी बातें हो रही हैं। तो अल्लाह करे कि ये जो प्लान है वो कामयाब हो जाए, यानी कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम। और इसमें पाक फ़ौज क्यों है, ये एक बड़ा सवाल है कि इस इजलास में आर्मी चीफ़ की शिरकत और उनकी यकीन दहानी ये आखिर क्या माजरा है। तो मेरा ख्याल है सबसे पहले इसी पे बात करते हैं। ये अच्छी खबर है पाकिस्तानियों के लिए, उन पाकिस्तानियों के लिए कि जहाँ पे मईशत का ये हाल है कि आज बताया जा रहा है कि हमारे पास 4 अरब डॉलर के सिर्फ जो हैं वो ज़खायर बाकी हैं। तो इसका मतलब है कि हम ज़ीरो पे खड़े हुए हैं और हमारी मईशत का ये हाल है कि हमें एक अरब डॉलर अगर कोई मुल्क जो है वो रूल ओवर करता है तो हम खुशी से छलांगे लगाते हैं कि जनाब बड़ी फतह हो गई है। अगर चंद करोड़ डॉलर कहीं से मिल जाएं तो उस पर भी जो है हम बड़े वो क्या कहते हैं खुश होते हैं और आप इसको अपनी फ़तह करार देते हैं। चूँकि हमारी हालत ये है कि हमारी मईशत इंतहाई कमज़ोर हो चुकी है और ऐसी मईशत जहाँ पे जो है वो लोगों का गुज़र बसर भी मुश्किल हो जाए, जहाँ पे जो अफराते ज़र है उसमें इजाफ़ा होता जा रहा है, महंगाई की रेशो जो है वो 35% तक जा रही हो, तो उस मुल्क में ट्रिलियन डॉलर की जो मईशत है उसकी बात की जाए तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी, बल्कि वो कहते हैं ना कि अपना कोई ख्वाब लग रहा है कि ये ऐसा होगा। तो अल्लाह करे कि ऐसा हो, मेरे मुल्क में वो वक़्त आए कि जब यहाँ पे खुशहाली हो और गरीब के लिए भी जो है वो 2 वक़्त की रोटी जो है वो मैसर हो। तो सूरत ये है कि जी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम किया गया है हुकूमत की तरफ से, जिसमें ये कल एक मीटिंग हुई थी जिसमें हुकूमत के जो वज़ीर आज़म और दीगर जो स्टेक होल्डर्स हैं वो मौजूद थे। इसी तरह 4 सूबों की जो सूबाई क़यादत है वो इसमें मौजूद थी और सबसे बड़ी बात कि हमारी फ़ौज की क़यादत भी इसमें मौजूद थी। तो ये जो कौंसल कायम की गई है ये मजमूई तौर पे 100 बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट जो है वो पाकिस्तान में लाएगी और पाकिस्तान में बहुत सारे शोबाजात हैं जिनमें बैरूनी सरमायाकारी को वेलकम किया जाएगा, जिनमें ज़राअत का शोबा है, लाइफ स्टॉक का शोबा है, इसी तरह दफ़ाई पैदावार, माइनिंग, ये कानकुनी का जो शोबा है ये तो बहुत बड़ा शोबा है, IT है और तवानई के जो शोबाजात हैं। ये जो गैर मुल्की बड़ी कंपनीज़ हैं उनके लिए यहाँ पे जो है वो फैसिलिटेशन जो है प्रोवाइड की जाएंगी और उनको यहाँ पे जो है ये तरगीबात दी जाएंगी कि वो पाकिस्तान में आके जो है वो सरमायाकारी करें और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें। और ये मजमूई तौर पे 100 बिलियन डॉलर जो है उसकी सरमायाकारी है। ये प्लान 2035 इसको नाम दिया जा रहा है और इसमें आर्मी चीफ इजलास में मौजूद थे और उन्होंने इस प्लान को मुआशी बहाली का ये जो हुकूमती प्लान है इसकी मुकम्मल हमायत भी की है और उनका ख्याल है कि फ़ौज इस प्लान को समाजी मुआशी खुशहाली की बुनियाद तस्वर करती है। लेकिन अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि बेसिकली मईशत को देखना, इसी तरह इकानमी की सूरत हाल और अमूर मुमलिकत को चलाना जो है वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है। सियासी हुकूमत चूँकि मौजूद है तो सियासी हुकूमत ये इतना बड़ा इनिशिएटिव लेती है और एक कौंसल कायम करती है तो उसमें फ़ौज की मदद इनको क्यों कर दरकार है, और अगर फ़ौज इस तरह मदद कर रही है तो इसका मतलब है कि कहीं ये नाकाम तो नहीं है। तो ये सवाल जो है वो बुनियादी तौर पर बड़ा उठाया जा रहा है। तो मैं इसी पे बात करना चाह रहा था। देखें पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, यहाँ के जो पाकिस्तान की जो सियासी मामला जिस तरह से आगे चलते हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं है। और वैसे भी जो इन्वेस्टर आता है पाकिस्तान में, जिस तरह पिछले 2 साल से बिलखसूस सियासी अदम इस्तेहकाम है, तो कौन है जो यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट करना चाहेगा कि जिस मुल्क में जो है वो कुछ पता ही नहीं कि क्या होना है कैसे होना है। तो किसी की गारंटी चाहिए और फिर गारंटी किसकी होती है? जिनके पास ताकत होती है, अख्तियार होता है, उनकी गारंटी जो है वो मांगी जाती है। हमारे आर्मी चीफ़ जो हैं वो अगर सऊदी अरब का दौरा करते हैं और वहाँ से आपके लिए कुछ अच्छी खबरें आती हैं तो इसका मतलब है कि वो उनसे बात करना चाह रहे हैं। आपके खलीजी ममालिक जो हैं वो उनसे बात करना चाहते हैं, चूँकि यहाँ पे सियासी अदम इस्तेहकाम है और ये सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से हम मुआशी बदहाली की जो है वो तरफ बहुत तेज़ी के साथ सफ़र कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि आर्मी चीफ़ की यहाँ पे मौजूदगी और उनकी तरफ से इसकी हमायत और मुकम्मल यकीन दहानी वो जो गैर मुल्की इन्वेस्टर्स हैं उनको यकीन दहानी है कि आपका जो सरमाया होगा उसका मुकम्मल तौर पे जो है वो तहफ़्फ़ुज़ भी किया जाएगा और आपको मुकम्मल तौर पे जो है फैसिलिटेशंस भी फराहम की जाएंगी। और इस तरह से एक मज़बूत गारंटी जो है
یہ دینے کی کوشش کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ زراعت میں چونکہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے پاکستان میں، اسی طرح لائف سٹاک میں کان کنی کا جو شعبہ ہے یہ بہت بڑا شعبہ ہے۔ پاکستان میں کس چیز کی کمی ہے جی؟ پاکستان میں ریکوڈک میں سونا موجود ہے، پاکستان میں چنیوٹ میں تانبے کے اور لوہے کے بہت بڑے ذخائر موجود ہیں، پاکستان میں جو ہے وہ قیمتی نوادرات جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ تو صرف پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ پالیسی نہیں ہے، ویژن نہیں تھا۔ اب اگر کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، تو اس طرف اگر ہماری سیاسی قیادت جو ہے اس نے آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھا جائے، بالکل اسی طرح جس طرح کبھی میاں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو نے میثاق جمہوریت کیا تھا، اور اس میں یہ طے کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام کریں گے، کسی ایک جو ہے وہ دوسرے کی حکومت کو گرانے کے لیے جو ہے کردار ادا نہیں کرے گا، اور غیر جمہوری طاقتوں کے اعلیٰ کار بننے کی بجائے سیاسی جو پروسیس ہے اس کو آگے بڑھایا جائے گا۔ اور اس میثاق جمہوریت کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے آپس میں سیاسی جو اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ برقرار رہتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ حکومتوں نے اپنی مدت جو ہے، اسمبلی نے اپنی مدت جو ہے وہ پوری کی ہے، جو کہ ایک اچھا سائن ہے، اور امید رکھی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارے وزراء اعظم بھی اپنی جو مدت ہیں وہ مکمل کریں گے، چونکہ پاکستان میں ابھی تک کوئی ایسا وزیر اعظم نہیں آیا جس نے اپنے 5 سال کی مدت جو ہے وہ اپنی آئینی ٹرم پوری کی ہو۔ اللہ کرے کہ ایسا وقت آئے اور وہ صورتحال جو ہے ہم دیکھیں کہ یہاں پہ ایک وزیر اعظم جو ہے وہ بھی اپنی آئینی مدت جو ہے وہ مکمل کرے، تاہم صدر مملکت جو ہے اپنی آئینی مدت مکمل کر رہے ہیں۔ اب ہم دوسری طرف آتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ چونکہ ان کی منظوری یہ جو تعیناتی ہے یہ بیسیکلی صدر مملکت نے کرنی ہے، اور صدر مملکت نے آئین کے تحت ان کو اگلا چیف جسٹس آف پاکستان تعینات کر دیا، یعنی کہ اب یہ واضح ہو گیا کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں، جو کہ موجودہ چیف جسٹس ہیں، یہ اپنی مدت مکمل ان کی ہونے جا رہی ہے 16 ستمبر 2023 کو ان کی ریٹائرمنٹ ہوگی، اور اس کے اگلے روز 17 ستمبر 2023 کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگلے چیف جسٹس کا حلف اٹھائیں گے، اور اسی دن سے وہ بطور چیف جسٹس جو ہے وہ اپنے فرائض انجام دینا شروع کریں گے، یعنی کہ ان کی تعیناتی کر دی گئی اور بتا دیا گیا کہ فلاں ڈیٹ کو وہ اپنے نئے عہدے کا جو ہے وہ چارج سنبھالیں گے۔ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ اس پوری صورتحال میں ایک تو میں نے آپ سے پہلے جو اچھی خبر شیئر کی، اس کے ساتھ یہ بھی ایک اچھی خبر ہے کہ اس تعیناتی سے جو ایک تناؤ کی صورتحال ہے ہماری جو ایگزیکٹو اور عدلیہ کے مابین، اور اسی طرح پارلیمان اور عدلیہ کے مابین جو ایک تناؤ کی صورتحال دیکھنے میں آ رہی تھی، امید کی جا سکتی ہے کہ وہ تناؤ بھی اب ختم ہوگا، اور حالات جو ہیں اپنے آئینی دائرہ کار کے اندر رکھتے ہوئے یہ تمام جو ادارے ہیں وہ اپنا اپنا کام جو ہے وہ سر انجام دیں گے۔ اور اب بات کریں گے جناب عمران خان اور صدر عارف علوی صاحب کے درمیان تناؤ کی۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ تحریک انصاف کے سابق بڑے اہم رہنما ہیں اور بڑے دور اندیش بھی ہیں، بہت ساری پریڈکشنز بھی کرتے ہیں اور صحیح بھی ہوتی ہیں، تو فیصل واڈا صاحب انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس وقت عمران خان اور صدر علوی صاحب میں جو ہے وہ شدید تناؤ ہے، اور دونوں ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے اور نہ ہی ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں۔ صدر صاحب اگر لاہور آتے ہیں، یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ وہ عمران صاحب سے ملنے زمان پارک نہیں جاتے، اور عمران صاحب اگر اسلام آباد بھی جائیں تو وہ صدر صاحب سے ملاقات نہیں کرتے، اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ اصل وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ علوی صاحب نے بھی ان کو جو ہے بائی پاس کیا ہے، ان کا ساتھ چھوڑا ہے، یعنی کہ وہ جس طرح کہتے ہیں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا ہے، تو ان کے خیال میں علوی صاحب جو ہیں وہ اب کہیں اور سے آپریٹ ہو رہے ہیں، اور ان کی باتیں جو ہیں وہ مانتے ہیں، اسی وجہ سے ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی۔ بالخصوص آرمی چیف کی جو تعیناتی تھی، جو تقرر تھا، اس کو لے کے جو ہے وہ کافی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ناراض ہیں کہ ان کو اعتماد میں لیے بغیر یہ سارا کام کیا گیا تھا، چونکہ فیصل واڈا یہ دعویٰ کرتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جب سمری آئی تھی جنرل عاصم منیر صاحب کی بطور آرمی چیف تعیناتی کی، تو اس سمری پر دستخط کرنے کے بعد صدر مملکت عمران خان سے ملنے گئے تھے، صرف عمران خان کو مینج کرنے کے لیے، تو خان صاحب کو مینج کرنے کی بجائے ان کو یہ برا لگا جی مجھ سے آپ نے کنسلٹ کرنے کے بغیر یہ سارا کچھ کیا، اور اس کے بعد سے حالات جو ہیں وہ خراب ہیں، اور ان کے خیال اور واقفان حال جو ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ صدر صاحب بھی وہ دوسرے گروپ میں، وہ گروپ جو تحریک انصاف سے لا تلقی نہیں کر کے بیٹھا ہوا، چونکہ صدر صاحب ایوان صدر کے مکین ہیں تو وہ شاید اس طرح سے نہیں کہہ رہے، لیکن عملاً وہ اس سے الگ ہو چکے ہیں، اور اگر یہ سارے لوگ عمران خان کا ساتھ چھوڑ کے الگ الگ ہو جائیں گے تو پھر میرا خیال ہے کہ خان صاحب کے لیے جو کڑا وقت ہے وہ ان کے بالکل سامنے کھڑا ہے، اور آنے والا وقت جو ہے ان کے لیے مشکلات کا باعث ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں اگلی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔